बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 30 मार्च बरोज़ मंगल हम बात करेंगे इस्लामाबाद में हलचल, मुल्क की मईशत अपनी राह पर, बिलावल मरियम ने कैसे सर में धूल डाल ली, इसको भी जानेंगे। और इसके अलावा आपको बताऊंगा शहबाज शरीफ ने अदालत में सहाफ़ियों पर जो सीख पा हुए हैं उसकी क्या डिटेल है, उसको भी आज के वीलॉग में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं शहबाज शरीफ की। आज एहतसाब अदालत लाहौर में पेशी थी आशियाना हाउसिंग स्कीम में, और इसमें गवाहान का सिलसिला जो है वो पेश होना था। वहीं पर जब भी ये लोग अदालत में पेश होते हैं तो सहाफ़ियों का जमघटा भी वहां पे पहुंच जाता है। सहाफ़ी इनसे सवालात जो है वो करते हैं, और जाहिर सी बात है ये अपने आप को पॉलिटिकल लीडर क्लेम करते हैं और सियासी लिहाज से कद काठ वाली शख्सियत और मुस्लिम लीग नवाज के सदर हैं, तो इस लिहाज से उनसे सवाल करना तो बनता ही है। शहबाज शरीफ से जब सहाफ़ियों ने आज सवाल पूछे, जब वो अदालत आ रहे थे, गाड़ी से जब उन्हें उतारा गया तो सहाफ़ियों ने पूछा कि पीडीएम के अगले लाए अमल के बारे में आप क्या कहते हैं। तो उन्होंने कहा मुझे कुछ नहीं पता, मैं तो जेल में हूँ, मैं अपना रोना रो रहा हूँ कि मैं जो है वो जेल में हूँ, आप मुझसे पूछ रहे हैं कि पीडीएम क्या कर रही है। इसी पर सहाफ़ी ने दूसरा सवाल भी किया, और सहाफ़ी ने पूछा कि आप मरीम नवाज और हमजा शहबाज की जो चल रही है और अदम एतमाद की जो तहरीक पंजाब में लाने जा रहे हैं, उस हवाले से आप क्या कहना चाह रहे हैं। तो शहबाज शरीफ ने फिर अपना रोना रोना शुरू कर दिया, और शहबाज शरीफ ने कहा मुझे क्या पता, मैं तो जेल में हूं। शहबाज शरीफ का हर सवाल के जवाब में एक ही जवाब जो है वो गर्दान बना हुआ था, और वो ये था कि मैं तो जेल में हूं, मुझे क्या पता। शहबाज शरीफ यकीनन इतने बच्चे हैं कि उन्हें कुछ भी नहीं पता, वो तो जेल में हैं। उन्हें यह भी नहीं पता कि उनके जो भाई हैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, वो इतनी बड़ी घपला करके कैसे लंदन में बैठ गए। उन्हें यह भी नहीं पता कि पीडीएम की तहरीक को कैसे बनाया गया और इनके साथ कैसे कैसे मुलाकातें होती रहीं। इन्हें यह भी नहीं पता कि हमजा शहबाज की कैसे जमानत हुई। इन्हें यह भी नहीं पता कि इन्होंने लाहौर हाई कोर्ट में कब जमानत क्यों अप्लाई की है। और इसके अलावा उन्हें यह भी नहीं पता कि उन पर आशियाना हाउसिंग स्कीम हो, साफ पानी कंपनी केस हो, रमजान शुगर मिल्स केस हो, मनी लॉन्ड्रिंग केस हो, आमदन से जायद असासाजात केस हो, ये सब केसेस उन पर बने हुए हैं। उन्हें शायद ये भी नहीं पता, उन्हें तो सिर्फ ये पता है कि वो कोटलखपत जेल में दिन और रातें गुजार रहे हैं। बदकिस्मती से पाकिस्तान की सियासत में गुस्सा किसी और पर होता है तो निकाला किसी और पर जाता है, और शहबाज शरीफ ने भी आज यही किया। और शहबाज शरीफ का रोना वहां पे बनता भी था, क्योंकि शहबाज शरीफ को किसी ने लिफ्ट ही नहीं कराई। जो लोग सियासत कर रहे थे वो कोई लंदन में बैठा है और कोई जो है वो जाती उमरा में बैठा है। शहबाज शरीफ ही जो है वो जेलों में गल सड़ रहा है, तो इस लिहाज से शहबाज शरीफ का ये रोना बनता था कि मेरा पीडीएम से क्या ताल्लुक, मैं तो जेल में ही हूं। इसके साथ साथ अब मैं आपको बता दूं मुल्क की मईशत के हवाले से कुछ अहम और अच्छी न्यूज हैं। इस हवाले से आज डॉलर्स के रेट जो भी है इंतहाई मुस्तहकम हुआ है, और ये मुसलसल जैसे ग्रेजुअली आप कह सकते हैं कि ये प्रोसेस जो है वो ठीक हुआ है। और आज जो एक डॉलर की प्राइस थी वो 153 के करीब थी, 153 के करीब थी। यकीनन ये जो इस्तकाम आया है और रुपए की कदर जो है वो बड़ी है, डॉलर की प्राइस जो नीचे आई है, ये मुल्क की मईशत के लिए इंतहाई एहसन इकदाम है। और इस हवाले से फॉरेक्स एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान के सदर की जानिब से भी एक बयान आया, और उन्होंने भी कहा कि आईएमएफ से जो पाकिस्तान को एक हैवी अमाउंट्स मिली हैं, इसके अलावा बाकी जो पाकिस्तान की मईशत में बेहतरी आई है, उस लिहाज से ये रुपए की कदर में जो है वो अपनी बुलंद तरीन। और मैं एक चीज यहाँ पे आपको बता दूं, पिछले 2 सालों के दौरान, पिछले 2 सालों के दौरान ये पहली दफा है कि रुपए की कदर इस कदर जो है वो बुलंदी पर पहुंची है, और डॉलर की प्राइस जो है वो उसके मुकाबले में कम हुई है। यकीनन ये ऐसा इकदाम है, और इसमें हमाद अजहर साहब का इंतहाई अहम रोल है। और यही वजह है कि आज हमाद अजहर को जो है वो नवाजा गया है, उन्हें वजारत खजाना का चार्ज दिया गया है। अब्दुल हफीज शेख से ये चार्ज वापस ले लिया गया, और इस दौरान वजारत खजाना पाकिस्तान में, पाकिस्तानी काबीना में हमेशा से एक इंतहाई अहम वजारत समझी जाती है, चाहे वजारत खारजा हो, वजारत खजाना हो या वजारत दाखिला हो। ये 3-4 ऐसी वजारतें हैं कि जिनका रोल इंतहाई अहम रहा है मुल्क की मईशत में, मुल्क की सलामती में और मुल्क को डगर पर लाने में। इस हवाले से अहम फैसले किए जाते रहे हैं, और की
جو پوزیشنز ہیں ان میں اس کا شمار ہوتا ہے، اور ان پر جو اشخاص بٹھائے جاتے ہیں وہ بھی یقیناً کیپیبل اور کریڈیبل افراد کو یہاں پہ بٹھایا جاتا ہے۔ کچھ ایسا ہی کیا عمران خان صاحب نے اب کی بار بھی۔ میں آپ کو ایک چیز یہاں پہ بتا دوں، عمران خان صاحب کی جانب سے وہاں پر بٹھایا جانا عبدالحفیظ شیخ کو ایک اسٹریٹجی کے تحت تھا، ایک پلان کے تحت تھا، اور اس کی وجوہات ہم آلریڈی ڈسکس کر چکے ہیں کہ کیوں انہیں جو ہے وہ ہٹایا گیا۔ دو مین وجوہات ہیں، ایک تو مہنگائی میں تیزی کی وجہ، اور دوسرا جو تھا وہ ان کا غیر پارلیمانی ہونا تھا، غیر منتخب اشخاص میں شمار ہونا تھا۔ انہیں منتخب کرانے کی کوشش کی گئی لیکن سینیٹر بدقسمتی سے وہ منتخب نہیں ہو سکے۔ یہ بھی ایک ریزن تھی جس وجہ سے جو ہے وہ عبدالحفیظ شیخ کو ہٹایا گیا اور حماد اظہر کو اب جو ہے وہ اس پہ لگایا گیا ہے۔ حماد اظہر جو کہ ینگ بھی ہیں، پی ڈی ایم نے رونا شروع کر دیا ہے، بلاول مریم نے سر میں مٹی ڈالنا شروع کر دیا ہے اور سر پیٹنا شروع کر دیا ہے۔ ان کی جانب سے قمرالزمان قاہرہ کی جانب سے بھی پریس کانفرنس ہوتی ہے، اس کے علاوہ نون لیگ کے افراد بھی سامنے آتے ہیں اور وہ بھی میڈیا کے سامنے اپنا وہی راگ الاپنا شروع کر دیتے ہیں، وہی رونا شروع کر دیتے ہیں کہ جی ہم نے یہ جو کیا ہے یہ انتہائی جو ہے وہ یہ جو کیا ہے عمران خان صاحب نے، اور ایک ینگسٹر کو ہمارے اوپر بٹھا دیا ہے، انڈر 19 اشخاص کو۔ بھائی آپ کے سفید بالوں کا کیا فائدہ، آپ کے اتنے بڑے بڑے تجربوں کا کیا فائدہ جب آپ نے ملک کی معیشت کو قرضوں میں ڈبو کر رکھ دیا۔ آپ کے ہوتے ہوئے قمرالزمان قاہرہ ہوں یا ان کے جتنے بھی تھے سینئر لیڈرشپ ہے، آپ ان کو دیکھ لیں، اگر انہوں نے ملک کو معیشت کو ملک کو قرضوں میں دھکیل دیا تو آپ کے تجربوں کا ہمیں کیا فائدہ۔ اگر ایک تجربہ کار شخص جو ہے وہ ملک کی معیشت کو ڈبو دیتا ہے تو اس کے مقابلے میں ایک ینگسٹر ہی بہتر ہے، ایک ایسا جو ینگ بلڈ ہے وہ بہتر ہے جو کہ اس معیشت کو اپنی راہ پر لا سکے، اس ڈوبتی کشتی کو دوبارہ سے جو ہے وہ نو پر کنارے پر لا سکے۔ اور یقیناً ان لوگوں نے لایا بھی ہے۔ حماد اظہر نے جس طرح پرفارم کیا ہے، اور عمران خان صاحب کی ایک یہ بہت بڑی کوالٹی ہے کہ وہ بولڈ ڈیسیجن لینے میں کبھی بھی دیر نہیں کرتے، وہ بڑے ڈیسیجنز لینے میں کبھی بھی دیر نہیں کرتے، اور اس بار بھی انہوں نے ایک بڑا ڈیسیجن لیا۔ حماد اظہر کو وزارت خزانہ کا قلمدان دے کر، وزارت خزانہ یہ ایک پوری ٹیم کے انڈر، یہ ان کی ٹیم میں کام کر رہے تھے اور یقیناً انہی کی ہی ساری کاوش تھی کہ معیشت کو ایسے طریقے سے ٹیکل کیا گیا۔ اور خاص طور پر آپ سب کے ہمارے سامنے ہے کیسے 3 لہریں آئی ہیں، یہ کرنٹ پینڈیمک جو چل رہا ہے کرونا کا، اس کی 3 جو لہریں آئی ہیں، اور تیسری لہر تو بتائی جاتی ہے کہ وہ پہلی 2 لہروں سے بھی انتہائی شدید تر تھی، اور اس وجہ سے اس کو جو ہے وہ اس دوران ملکی معیشت کو سنبھال کے رکھنا، جبکہ دنیا کی بڑی بڑی معیشتیں جو ہے وہ ہل کر رہ گئیں، دنیا کی بڑی بڑی اکانومیز جو ہیں وہ ہل کر رہ گئی ہیں، اس دوران اگر ملکی معیشت کو سنبھال کر رکھا گیا ہے تو یقیناً اس اقدام کو سراہا جانا بہت ہی ضروری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز اور آپ ذہن میں رکھ رہے ہیں، پی ڈی ایم نے اپنا رونا اور راگ الاپنا اب کابینہ کی تبدیلیوں سے جوڑنا شروع کر دیا ہے۔ قمرالزمان قاہرہ نے آج جو بھرپور پریس کانفرنس کی اور اس میں جو سب سے زیادہ الزامات لگائے وہ اسی بات پر تھے کہ یہ جو کابینہ میں تبدیلیاں کی جا رہی ہیں یہ انتہائی حکومت کی ناکامی ہے۔ بھائی ناکامی ہے، آپ تو کسی کو تبدیل بھی نہیں کر سکتے تھے، آپ کی اتنی جرت ہی نہیں ہوتی تھی کہ آپ کسی کو تبدیل کر سکیں۔ اگر ایک شخص بولڈ ڈیسیجن لے رہا ہے، کسی کو تبدیل کر رہا ہے، وہ اگر فیلڈنگ چینج کر رہا ہے تو اس میں کیا حرج ہے کہ وہ کوشش کر رہا ہے کہ کسی نہ کسی طرح آپ لوگوں نے جو کیا دھرتا ہے اس کو وہ ٹھیک کر سکے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔